हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही स्पेशल वीडियो उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा परेशान है, पार्लर नहीं जा सकते। और बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। वीडियो को टिल एंड तक वॉच कीजिएगा और फिर अपनी राय का भी इजहार कीजिएगा कि ये वाकई आप लोगों ने इस्तेमाल की है इस तरह की चीज़ें या फिर नहीं की, तो अब कर लें। क्योंकि अगर आप अपने हाथों को बिल्कुल गोरा चिट्टा और पाँव को गोरा चिट्टा, अपने फेस को, नेक को करना चाहते हैं तो ये बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। चलें जी, शुरू करते हैं। सबसे पहले कि ये मैं आपको सिखा रही हूँ स्किन पॉलिश, बेहतरीन किस्म की जो है ना स्किन पॉलिश, जो कि बड़े बड़े सैलून्स में, पार्लर्स में और इंतहाई महंगे दामों होती है। आप अगर नहीं जाना चाहते, अपना टाइम बचाना चाहते हैं, घर पे ख़ुद से करना चाहते हैं, तो एक बार की इन्वेस्टमेंट है। आप एक दफ़ा इन्वेस्ट करेंगे और सालों आप ये चीज़ें चला सकते हैं। और सबसे सस्ता मैंने और सबसे अच्छा और बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला ब्रांड सॉफ्ट टच मैंने इसमें इस्तेमाल किया। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, जितनी आपकी जेब इजाज़त देती है। आप मून टच का ले सकते हैं। मून टच का जो है ना बहुत ज़बरदस्त है। पिंक पॉलिश बहुत ज़बरदस्त है मून टच की, वो स्किन पॉलिश के लिए यूज़ होती है। और सॉफ्ट टच तो आपको पता है हर एरे गहरे में, हर जगह में जो है ना आपको ये यूज़ होता हुआ दिखेगा प्रोडक्ट, ठीक है। इसके बाद हम सबसे पहले चलते हैं क्लिनजिंग की तरफ। ऑयल क्लिनजिंग कर रहे हैं हम सबसे पहले। मैंने आलमंड ऑयल और कोकोनट ऑयल, ये दो ऑयल्स हैं जो कि मैं यूज़ करती हूँ अपने बॉडी की क्लिनजिंग के लिए। और ऑयल क्लिनजिंग से सारी डर्ट आपकी रिमूव हो जाती है। अच्छे तरीके से आपकी स्किन इवन टोन होना शुरू हो जाती है। आपके जितने भी पोर्स हैं जो ओपन हुए हैं, गंदगी है, वो सब निकल जाती है। इवन ब्लैक हेड्स भी आप जब इसका मसाज करते हैं तो वो भी सारे निकल जाते हैं। अगर आप फेस पे इस्तेमाल करेंगे ना तो आपने आलमंड ऑयल यूज़ करना है, ठीक है। बहुत सारे लोगों को नहीं यूज़ होता, मतलब जैसे कि ऑयली स्किन वाले हैं तो वो क्लिनज़र भी फेस के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हैंड एंड फीट पे आपने या कोकोनट ऑयल यूज़ करना है या आलमंड ऑयल यूज़ करना है। फेस के लिए आप सॉफ्ट टच का ही कूलिंग कोकम्बर क्लिनज़र आप जो है ना वो यूज़ कर सकते हैं। क्लिनजिंग मिल्क है वो बहुत बेहतरीन है। इसी तरह ये पैराशूट का कोकोनट ऑयल है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हिमानी का भी है, बहुत बेहतरीन है। पैराशूट का भी बहुत ज़बरदस्त है वर्जन है, तो उससे भी बेहतरीन है। एक दफ़ा आप इस्तेमाल करके देखें। आपके जितने भी जो आपको रैश होते हैं स्किन पॉलिश करने से, आपको ईचिंग होती है और जो है ना आपकी स्किन रेड होना शुरू हो जाती है, बर्निंग होती है स्टार्ट, वो सब चीज़ें आप छुटकारा हासिल कर लेंगे इन सब चीज़ों से अगर आप ये चीज़ें मेरे कहने के मुताबिक फुल वीडियो वॉच करते हैं और एक एक टिप आप अपने जहन में रखते हैं, तो फिर यकीनन आपको उसी तरह का इफ़ेक्ट मिलेगा जिस तरह आप मेरे हैंड्स को देख सकते हैं। बहुत सारी लड़कियां मुझसे पूछते हैं कि आप अपने हाथों और पाँव का क्या करते हैं। मंथ में मैं एक दफ़ा लाजमी ये ना स्किन पॉलिश करती हूँ। चलते हैं स्किन पॉलिश की तरफ। सबसे पहले बाउल ले लिया, ब्रश ले लिया, फिर इसके बाद ना हमने लेनी है मेरी मोस्ट फेवरेट जो है ना ब्लीच है, स्किन पॉलिश है, ये सॉफ्ट टच की है। मैं इसे बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। और जो है ना हैंड एंड फीट पे, फेस के लिए मैं इतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करती हूँ। फेस में अगर आपने करनी भी है ना तो 2 मंथ में एक दफ़ा कर सकते हैं, 3 मंथ में एक दफ़ा कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। आपकी स्किन जो है ना बैरियर डिस्टर्ब होता है। हैंड एंड फीट की जो स्किन होती है ना वो थोड़ी हार्ड होती है, उसको ना बहुत मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो हमारे हाथ और पाँव जो है ना, पाँव चलने के लिए और हाथ जो है ना हमारे बर्तन धोने, कपड़े धोने, हम लोग घर में लड़कियां ज़्यादातर यही कुछ करना होता है, तो इसलिए फिर ना वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। हमारे हैंड्स बहुत नकल्स ब्लैक हो जाते हैं, बहुत अजीब सा हो जाता है, टू टोन स्किन्स हो जाती हैं, अजीब सा लगता है, चेहरे का कलर और लगता है और हाथ और पाँव का और लगने शुरू हो जाता है। अब ये मैंने दो पैक्स लिए थे, मैंने 40 रुपीज़ के थे, 40 रुपीज़ का एक था। हर किस्म, हर जगह कीमत मुख्तलिफ होती है, आप देख लीजिएगा। तो वो फिर मैंने सारा इसके अंदर ना क्रीम भी डाल दी, एक्सलेटर भी डाल दिया, दोनों डाल दिए। अगर आप फेस पे बनाएंगे ना, फेस के लिए जब बनाएंगे ना तो आपने एक्सीलेटर मतलब कि पाउडर जो होता है ना ब्लीच का, वो बहुत कम मिकदार में रखना है। जिस तरह की मर्ज़ी स्किन हो, ठीक है, आपने पाउडर बहुत कम रखना है। ये इस चीज़ का लाजमन ख्याल रखिएगा। एक तो पैकेट्स और ये ना पैकेट्स लेने का ये होता है ना कि आपको ना मेजरमेंट करनी नहीं पड़ती, ये इतना इजी टू यूज़ होता है। बस आपने खोलना है पैक्स को,
कटिंग करनी है और ना सीधा ऐसे बाउल में ट्रांसफ़र कर देना है। मेटल का बाउल नहीं होना चाहिए, इसी तरह कोई चीनी की प्लेट होनी चाहिए, या फिर आप इस तरह कर सकते हैं कोई प्लास्टिक का बाउल होना चाहिए, कंटेनर होना चाहिए, कुछ भी हो जाए, डिस्पोजेबल कंटेनर, उसके अंदर आपने हल करना है, ठीक है। इसी तरह जिस तरह हम जो है ना प्लास्टिक का बाउल वगैरह और इस तरह के कंटेनर इस्तेमाल कर रहे हैं ना, क्रॉकरी कांच के बर्तन वगैरह इस्तेमाल करते हैं, इस तरह चम्मच भी जो है ना आपने स्टील वगैरह की नहीं लेनी, आपने या तो ब्रश से मिक्स करना है या फिर आपने वुडन स्पैचुला ले लेना है, वुडन स्पून ले लेनी है। मैंने वुडन स्पून ली है, मैं उससे मिक्स करूँगी, ठीक है। ये जो इतनी इफ़ेक्टिव मैं आपको रेमेडी शेयर कर रही हूँ, ये एक सीक्रेट है जो कि मैं आपके साथ रिवील कर रही हूँ। बहुत सारी लड़कियां पूछती हैं कि आप क्या करती हैं। यार ख्याल रखना पड़ता है, जब आप बर्तन धोते हैं आप प्लीज़ डिश वॉशिंग ग्लव्स यूज़ करें। जब आप कपड़े धोते हैं आप ग्लव्स नहीं यूज़ कर सकते तो आप वैसलीन अच्छे तरीके से अप्लाई करके आप कपड़ों को करें, क्योंकि जो सर्फ होता है उसके अंदर कास्टिक सोडा होता है जो कि बहुत ज़बरदस्त किस्म का ना बैरियर को डैमेज कर देता है, और आप फिर कहते हैं कि नकल्स काले हो गए, ये हो गए। अब इसके बाद हम ले लें बूस्टर उन लोगों ने डालना है जिनकी स्किन ऑयली है, ठीक है, जिनकी स्किन सेंसिटिव है। मेरी स्किन सेंसिटिव है लेकिन मैं फिर भी डाल रही हूँ क्योंकि मैंने इसके सबसे पहले जो स्टेप लिया है वो ऑयल क्लिनजिंग का है। इससे बिल्कुल भी आपको रैश नहीं होंगे, एक दफ़ा करके देखिएगा। ये आधा सा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसके अंदर बूस्टर पाउडर का। लेकिन ड्राई स्किन वाले प्लीज़ इससे इज्तनाब करें, उनकी स्किन बहुत जो है ना ड्राई होती है ना, तो वो फिर इसलिए ना चुभन फील होना शुरू हो जाता है उनको, और इरिटेट होता है, और उसके साथ साथ ना बम्प्स बन जाते हैं। इसलिए जो है ना बड़े एहतियात के साथ वो ड्राई स्किन वाले डालें ही ना तो ज़्यादा बेहतर है। अगर डालते भी हैं बहुत लिटिल बिट क्वांटिटी। शाइनर बहुत ज़्यादा डाल सकते हैं, शाइनर एक भर के चम्मच डाल सकते हैं। शाइनर ज़बरदस्त है, जो है ना ऑयली स्किन के लिए भी अच्छा है और जो है ना ड्राई स्किन के लिए भी अच्छा है, ठीक है। फिर ये हो गया, ये सारी जो चीज़ें डाल रही हूँ ना मैं सॉफ्ट टच की डाल रही हूँ। हमने ब्लीच जो ली है वो भी सॉफ्ट टच की ली है, बूस्टर जो लिया है वो भी सॉफ्ट टच का, शाइनर लिया है वो भी सॉफ्ट टच का। अब डाल रहे हैं सूदिंग लोशन। ये जो है ना सेंसिटिव ड्राई कॉम्बिनेशन हर स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है। सूदिंग लोशन ये काम करता है, आपकी स्किन को कूलिंग प्रोवाइड करता है और बैरियर को डिस्टर्ब नहीं होने देता, बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप फेस पे यूज़ करें ना तो इन सब चीज़ों की क्वांटिटी बहुत लिटिल बिट आपने यूज़ करनी है, ठीक है। नेक पे यूज़ कर रहे हैं, हैंड्स एंड फीट पे यूज़ कर रहे हैं ना, तो फिर आप ना इस तरह ही क्वांटिटी ले सकते हैं, ठीक है। और अगर फेस पे यूज़ करने का भी एक मेथड होता है कि अगर आप फेस पे यूज़ करना चाह रहे हैं तो आपने बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखना है। अब इसके बाद हम डाल रहे हैं इसके अंदर सॉफ्ट टच का वाइटनिंग पाउडर। ये मैंने फुल पैक ले लिया था जो कि मुझे 1000 में से पड़ा था, 1000 रुपीज़ में पड़ा था सिर्फ, और ये मैंने लिया था मेट्रो से, ठीक है, मेट्रो। और फिर दूसरी बात ये है कि इसके अंदर ना मुझे ना डबल एक्शन क्लिनज़र, मिनरल मास्क और क्लिनजिंग मिल्क ज़बरदस्त किस्म का ये सब मिला था। अगर आप अकेले यूज़ कर रहे हैं ना, ये मैं कहती हूँ आपका सालों चलेगा, एक बार की इन्वेस्टमेंट है और ये प्रोडक्ट्स आपके ना कहीं नहीं जाने वाले, ठीक है। पॉलर से वो रोज़ पैसे देने से बेहतर है जो 500 रुपये आप एक दफ़ा लगा के आते हैं ना, फुल हैंड्स का मतलब बाजुओं तक जो है ना ब्लीच करवा के आते हैं। तो ये वाली जो है ना 40 रुपये का एक पैक है, 80 रुपीज़ के 2 पैक्स आ गए, और ये बाकी अगर आपके पास प्रोडक्ट मौजूद है तो फिर आपके 80 रुपीज़ ही लगते हैं, ठीक है। तो ये आपकी जो है ना घुटनों तक टांगें और फुल बाजुएं, दोनों हाथ की, फुल हाथ भी, बाजू भी, पाँव भी और घुटनों तक टांगे भी, ये सब ब्लीच हो जाएगा आपका ना, स्किन पॉलिश हो जाएगी अच्छे तरीके से। लेकिन लगाने से पहले मैंने आपको बताया है कि ऑयल क्लिनजिंग लाजमी करनी है। फेस के ऊपर ऑयल क्लिनजिंग नहीं करनी, फेस के ऊपर क्लिनजिंग मिल्क यूज़ करना है, ठीक है। अगर आपकी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल की ड्राई स्किन है तो फिर आप जो है ना आलमंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं फेस के लिए, ठीक है। और फिर इसके बाद आप ये लगा सकते हैं। और जिसके ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, एक्नी है, एक्नी प्रोन है, वो फ़िलहाल इन चीज़ों से दूर रहें, क्योंकि जितना वो छेड़ेंगे ना उतना ज़्यादा, क्योंकि ये ना बूस्ट करती है, इसमें जो है ना एक्सीलेटर होता है और स्किन ग्लो तो बहुत करती है, लेकिन ये ना जो पिंपल्स है ना उनके ऊपर बहुत बुरा रिएक्ट करती है, ठीक है वो।
پھر وہ اس طرح ڈسچارج ہو جاتے ہیں اور پھر نا پوری فیس پہ پھیل جاتے ہیں. پھر وہ گندگی آپ کو مطلب نکھار دینے کی بجائے فائدہ دینے کی بجائے نقصان دیتی ہے. اس طرح آپ نے اب 2 وائٹننگ کیپسولز میں نے لے لیے ہیں, کسی بھی شاپ سے مل سکتے ہیں. 10 روپیز کا 15 روپیز کا ایک ہے. آپ نے یہ 2 لینے نے, یہ بھی اس کے اندر ایڈ کرنے ہیں. فیس ہے تو آپ نے 2 اس کے ساتھ ایویون کا کیپسول یا پھر وائٹامن ای کا کیپسول وہ آپ نے فیس میں لازمی ایڈ کرنا ہے. تو نا یہ پھر اچھے طریقے سے اس کے اندر مکس کر لینا ہے آپ نے. وہ فیس کے لیے آپ نے ایویون یا وائٹامن ای کا کیپسول لازماً ایڈ کرنا ہے. وہ بہت اچھا رہتا ہے اسکن کے لیے, ٹھیک ہے. اور یہ وائٹننگ کیپسول میں نے دونوں ایڈ کر دیے تاکہ نا اور مطلب انسٹنٹ وائٹننگ آپ کو دے گی, نہ ہارش ہوگی آپ کے لیے, نہ ہی آپ کو کوئی اس سے سائیڈ ایفیکٹ ہوگا, کوئی ریڈنس نہیں آئے گی. یہ اتنی زبردست بلیچ ہے نا, جب آپ نے ایک دفعہ اس کو یوز کر لیا نا پھر آپ کہیں گے آپ کسی بھی سیلون پہ نہیں جائیں گے اور خود سے گھر میں کریں گے. میں اتنے عرصے سے یہ کرتی ہوئی آ رہی ہوں اور اس کا افیکٹ اتنا زبردست ہے. بار بار کہہ رہی ہوں کہ جو ہے نا آپ نے فیس پہ بہت کم کرنی ہے. فیس پہ میں کہہ رہی ہوں 2 ماہ میں ایک دفعہ آپ کریں اگر بہت زیادہ ضرورت ہو تو. اگر بال بھی ہیں نا, چھوٹے چھوٹے بیبی ہیئرز آ جاتے ہیں فیس کے اوپر, اکثر لڑکیاں پریشان ہوتی ہیں کہ بلیک ہیں تو ان کو اتارتی بھی نہیں ہیں اور جو ہے نا بہت برے لگیں گے. ایسے کچھ نہیں ہے, نیچرلی ہیں چیزیں, سب کے ساتھ ہوتا ہے. سب کے فیس کے اوپر ہلکے پھلکے تو لازمی بال ہوتے ہیں, تو ان کے لیے اس کے لیے بھی میں ایک بہت زبردست ریمیڈی بتاؤں گی. لیکن ابھی فی الحال جو ہے نا آپ فیس کے اوپر نا بہت زیادہ ہارم کیمیکلز میں آپ سے بالکل ریکویسٹ کرتی ہوں آپ نے بالکل بھی یوز نہیں کرنے. اور نہ ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ آپ جو اسکن کیئر کر رہی ہیں نا آپ وہی کریں. کسی کے اور کے دیکھ کے بالکل بھی وہ اس طرح کی چیزیں یوز کرنا نہ شروع کر دیں. ہر کسی کی اسکن ڈیفرنٹ ہوتی ہے, کسی کی بہت سینسیٹیو ہوتی ہے, کسی کی یوز ٹو ای وی ہوتی ہے, ہر پروڈکٹس کے ساتھ اسے کوئی افیکٹ نہیں ہو رہا ہوتا, لیکن بعد میں وہ غرق ہو جاتی ہے اسکن. اس لیے آپ نے بڑے احتیاط کے ساتھ اپنے اسکن کو بڑے پیار کے ساتھ رکھنا ہے, اور اسی طرح ہینڈ اور فیٹ کا بھی اسی طرح خیال رکھتے رہنا ہے تاکہ آپ کے ہاتھ اور پاؤں جو ہے نا آپ کی شکل سے الگ نہ نظر آئیں. اسی طرح یہ میں ساری فل بازوؤں پہ اپلائی کر لوں گی, الٹے ہاتھوں پہ اپلائی کر لوں گی. ویڈیو بہت لمبی ہو رہی تھی, آگے فاسٹ کر کے بھی بتاؤں گی کہ میں نے پاؤں پہ بھی اپلائی کیا, گھٹنوں تک ساری ٹانگیں آپ اپلائی کر سکتے ہیں اور پھر بچ بھی جاتی ہے. پھر جب یہ ڈرائی ہونے شروع ہوتی ہے نا پھر آپ نے اس کو دوبارہ سے اپلائی کر لینا برش کے ساتھ, پھر یہ ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, اور اچھا اثر دیتی ہے. اور ایک جگہ پہ آپ نے اس کو جمنے نہیں دینا نا, اپنے برش کے ساتھ نا اس کو لگاتے رہنا, ٹھیک ہے, لگاتے رہنا تاکہ وہ نا سوکھے نہ, جمے نہ ایک جگہ پہ, پھر رزلٹ اچھا نہیں آتا. اس طرح نا آپ نے ہلکے برش سے نا اس طرح نا پھیرتے رہنا ہے آپ نے اپنی اسکن کے اوپر, اچھے طریقے سے اپلائی کرنا ہے, خاص طور پہ نکلز کے اوپر اپلائی کرنا ہے. ایک چیز آپ کی جو ہے نا آپ نے اچھے طریقے سے اپلائی کر لینا ہے. اور یہ اس کا رزلٹ اتنا کوئی زبردست ہے نا کہ میں آپ کو کیا ہی بتاؤں, بہت زبردست اس کا رزلٹ ہے. اب جلدی سے میں نے آپ فاسٹ کر دی تھی ویڈیو تاکہ آپ دیکھ سکیں. میں نے دونوں ہاتھوں پہ پاؤں پہ اس طرح فل لگا لی ہے, اچھے طریقے سے لگا لیا. اب یہ ڈرائی ہو گئی تھی جو ہینڈز کی, اس کے اوپر میں دوبارہ سے ایک لیئر لگا رہی ہوں تو یہ پھر ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے. اب ہم نے اس کو نا 10 منٹ کے لیے چھوڑنا ہے, ٹھیک ہے, 10 منٹ کے لیے چھوڑنا ہے. 10 منٹ کے بعد ہم نے نا اس کو ہلکے ہاتھوں سے مساج کرنا ہے, ٹھیک ہے. 10 منٹ تک ہم نے اس کو چھیڑنا نہیں ہے, بس اسی طرح نا برش کے ساتھ اپلائی کرنا ہے, ٹھیک ہے. اگر ڈرائی ہو جاتی ہے نا تو آپ تھوڑا سا روز واٹر کا سپرے بھی کر سکتے ہیں. آپ نے اس طرح اپلائی کر دینا, ڈبل کوٹ اپلائی کر دینا. پھر نا یہ اتنا زبردست رنگ دیتی ہے نا, مطلب کہ اتنا رزلٹ دیتی ہے. جو آپ کے بلیک سے بلیک بھی ہیئرز ہوتے ہیں نا ان کو بھی نا بہت اچھا اثر دیتی ہے. اگر وائٹنگ پاؤڈر آپ کو نا پنک کلر کا وائٹنگ پاؤڈر مل جاتا ہے نا, سافٹ ٹچ کا بھی ملتا ہوتا ہے, اگر مل جاتا ہے تو وہ بھی بہترین ہے فیس کے لیے, بہت زبردست اور بہت گلوئنگ ایفیکٹ ہیں اس کے. اور وائٹننگ پاؤڈر کے اندر جن کی سینسیٹیو بہت زیادہ پمپلز والی اسکن ہے پھر بھی وہ بلیچ کرنا چاہ رہی ہیں نا تو وہ پھر اس کے اندر نا سودنگ لوشن ایڈ کریں, اور پھر اس کے اندر آپ نا وہ ایڈ کریں کیلامائن پاؤڈر. کیلامائن پاؤڈر جو ہے نا آپ کے بیریئر جتنا قسم کا بھی ڈسٹرب ہوا ہوگا نا اس کو بھی صحیح کرتا ہے. کیلامائن پاؤڈر بھی ہوتا ہے, کیلامائن لوشن بھی ہوتا ہے. پھر اس کے اندر آپ نے ڈرائی جو ہے نا روز کے پیٹلز ڈال دینے ہیں, ایڈ کر دینے ہیں,
اور پھر آپ نے کارن فلور ایڈ کر دینا ہے. یہ 3-4 چیزیں ہیں جو کہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنی ہے وائٹننگ پاؤڈر کے اندر. پھر یہ آپ جو ہے نا سینسٹیو اسکن کے لیے بلیچ بنا سکتے ہیں جو فیس پہ لگائیں. ٹھیک ہے, ہاتھ پاؤں کے لیے میں تو آپ کہتی ہوں ایسے بھی آپ نا کریم اور ایکسلیٹر ڈال کے لگا سکتے ہیں, لیکن یہ جو طریقہ ہے نا یہ بہت بیسٹ ہے. اب دیکھیے یہ ڈرائی ہو چکی تھی, اب میں اس کا مساج کروں گی. 10 منٹ پورے ہو جاتے ہیں نا تو پھر اس کے بعد نا اس کو نا ایسے مساج ہلکے ہاتھوں سے دینا پڑتا ہے, خاص طور پہ نکل جو آپ کے ایلبوز ہوتی ہیں ان کو, اور یہ پھر جو ہے نا آپ کے فٹس کے تھمز ہوتے ہیں, ٹوز ہوتے ہیں, یہ سب چیزیں ان کو نا اچھے طریقے سے مطلب نا ہلکے ہاتھوں سے ملنا ہے, اور مل کے نا آپ نے اس کو پھر سے ایکٹیویٹ کر دینا ہے. اور اگر آپ کی بہت زیادہ ڈرائی ہو گئی ہے نا, کیونکہ گرمیاں اور ڈرائی ہو جاتی ہے, تو پھر اگر ڈرائی ہو گئی ہے نا بہت زیادہ آپ کی, تو آپ نے نا روز واٹر کا سپرے کر لینا ہے. ٹھیک ہے, روز واٹر کوئی سا بھی لے لیں, کرشی کا چلتا آ رہا ہے کافی عرصے سے, وہ بڑی بوتل ملتی ہے 200 سم تھنگ کی, 210 یا 20 کی, تو وہ آپ ایک دفعہ لے لیں, وہ آپ کے سالوں سال چلے گی. وہ روز واٹر آپ فیس پہ بھی سپرے کر سکتے ہیں, وہ روز واٹر آپ اور طرح کی ریمیڈیز میں بھی یوز کر سکتے ہیں. وہ ایک دفعہ لے لیں آپ, سپرے واٹر میں ڈال کے رکھ دیں, میں نے بھی وہی ڈالا ہے. اور جتنا مرضی مہنگا لے لیں لیکن ہوتا تو وہی روز واٹر ہے, وہ سب سے بہترین ہے. مرحبا والوں کا بھی ہے, کرشی والوں کا بھی ہے, آپ دونوں جو مرضی بائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن میں کرشی والوں کا لیتی ہوں ہر دفعہ, اور اسی کے اندر نا سپرے بوٹل کے اندر ایڈ کر دیتی ہوں. وہ فیس پہ بھی آپ پمپ کر سکتے ہیں, آپ کی آئلی اسکن ہے. ٹھیک ہے, تو وہ جو ایکسس آئل ہے نا اس کو ریموو ہو جاتا ہے. اور یہ پھر نا آپ جو ہے نا ہینڈ اینڈ فیٹ کے لیے بھی ارکے گلاب یوز کر سکتے ہیں, اس کے اندر گلیسرین ڈال کے. بہت سارے لوگ لیمو ایڈ کرتے ہیں, لیمو سے بہت جلدی یہ ٹونر جو ہوتا ہے نا وہ خراب ہو جاتا ہے, اور نا اسمیل سی آنے شروع ہو جاتی ہے. وہ پھر آپ کو فائدہ دینے کی بجائے نا نقصان دیتا ہے. ہمیشہ سردی ہو یا گرمی, آپ نے ارکے گلاب لینا ہے, اس کے اندر گلیسرین ایڈ کرنی ہے. ایک یہ دیکھ لیں اتنی سی بوتل ہے جو میں نے ابھی دکھائی تھی بلیک کلر کی سپرے بوٹل, اس کے اندر نا آپ 2 چمچ اگر گریسلین ڈال لیتے ہیں اور باقی سارا ارکے گلاب سے فل کر لیتے ہیں, یہ آپ کے لیے بہترین ایک موئسچرائزر بن جائے گا ہینڈ اینڈ فیٹ کے لیے, جو کہ آپ کے ہینڈ اینڈ فیٹ کو ایک جیسا رکھے گا. اب دیکھیں یہ ٹخنے بھی میں اچھے طریقے سے مل رہی ہوں, نیلز کے ارد گرد بھی مل رہی ہوں. ناخنوں پہ کہتے ہیں نہیں لگانا چاہیے, اب اتار دی تھی میں نے جلدی سے کیونکہ ویڈیو بہت ہی زیادہ لمبی ہو رہی تھی, تو اتار دی ہے. اور پھر میں نے نا یہ دیکھیں میرے ہاتھوں پہ اتنا زبردست رزلٹ ہے. اس کے بعد آپ نے نا کوئی بھی اچھا سا موئسچرائزر اپلائی کرنا ہے. آپ ویزلین کا لوشن لے سکتے ہیں, وہ بھی بہت بیسٹ آپشن ہے, پنک کلر والا. اور پھر آپ جانسنس کا موئسچرائزر لے سکتے ہیں 24 آورز والا. اور یہ نیکسٹن کی بھی ہے, اس کے اندر اولیو آئل اور ایک اور ایلو ویرا ہے. 2 چیزیں, اولیو آئل اور ایلو ویرا. یہ زبردست قسم کا موئسچرائزر ہے اور بہت اچھے سے موئسچرائز کرتا ہے, چپچپا نہیں کرتا آپ کے ہینڈس کو, اور بہت اچھا. یہ آپ فیس پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اگر جو یہ نہیں لے سکتے نا, تو میں نے آپ کو پہلے بتایا روز واٹر کے اندر گلیسرین ایڈ کر کے آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. انتہائی زبردست رزلٹ ہیں, آپ کے ہینڈز موئسچرائز رہیں گے, سستے میں رہیں گے. اگر جو ہے نا آپ ریڈی میڈ موئسچرائزر لینا چاہتے تو نیکسٹن کا لے سکتے ہیں. اس طرح تھوڑا سا اپنے ہینڈس کو جو ہے نا امپریشن دیا کریں, اور نا اس طرح ایکسرسائز کیا کریں ہینڈس کی. یہ آپ کے ہینڈس کو سلم, سمارٹ اور بہترین رکھتی ہے, اور یہ بڑی بہترین لگتے ہیں. آپ کے ہینڈس کے نکلز پھر نہیں ہوتے, آپ کا بلڈ سرکولیٹ کرتا ہے, اور آپ کے ہینڈس میں جو بلڈ سب پراپرلی پہنچتا ہے نا آپ کے نکلز میں, تو آپ کے ہاتھ نا بالکل وائٹ, بالکل گھوڑے چٹے ہو جاتے ہیں. اس طرح آپ نے نا اچھے طریقے سے ملنا ہے. آپ آئل بھی کر سکتے ہیں, آپ روز ایسے نا اگر ویزلین لگاتے ہیں نا رات کو, یا کوئی بھی موئسچرائزر لگاتے ہیں, آپ اس سے بھی کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جب سکن پالش کرنی ہے تب کرنی ہے, ویسے نہیں, آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں. روز کی روٹین میں اگر آپ یہ کرتے رہیں گے نا, تو یقین مانیں آپ کے ہاتھوں میں جادو ہو جائے گا, اور سب پوچھتے پھریں گے کہ آپ نے اپنے ہینڈس پہ کیا یوز کیا. یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو انفارمیٹیو لگی تو آپ پلیز مجھے کمنٹس لازمی کیجیے گا, مجھے آپ کے کمنٹس کا بہت انتظار رہتا ہے. اور نہ جو چیزیں میں نے منع کی ہیں, جو مطلب سرف میں اور یہ لیکوڈ ڈش واشنگ میں ہاتھ جو ڈالتے ہیں آپ, جو ہے نا گلوز نہیں استعمال کرتے, اس چیز کا بہت خیال رکھنا ہے. ہاتھ اور پاؤں بھی اجلے ہونے چاہیے, صاف ہونے چاہیے, یہ بھی ہماری ایک پرسنالٹی کا حصہ ہیں, ہمیں ان کے بھی خیال رکھنا چاہیے, یہ بہت ضروری ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.